अब तक आ जाना चाहिए था। खालिद ने अक्रिमा और सफ़वान से कहा, हम इतनी जल्दी खंदक नहीं खोद सकते, हम खंदक का सहारा लेकर नहीं लड़ेंगे। अक्रिमा ने कहा, हम उनके महासरे पर हमले करेंगे। सफ़वान ने कहा, उनके पांव जमने नहीं देंगे। सूरज गुरूब हो गया है, रात गहरी होने लगी, कुछ भी न हुआ। मक्का में जिंदगी बेदार और सरगर्म रही, जैसे वहां रात आई ही न हो। औरतों, बच्चों और बूढ़ों के कलों जैसे मकानों में मुंतकिल कर दिया गया था, और जो लड़ने के काबिल थे वो अपने सालारों की हिदायत पर शहर के इर्द गिर्द अपने मोर्चे मजबूत कर रहे थे। रात आधी गुजर गई, मदीना वालों की आमद के कोई आसार न आए। फिर रात गुजर गई। खालिद अबू सुफियान ने पूछा, कहाँ हैं वो? अगर तुम ये समझते हो कि वो नहीं आएंगे तो ये बहुत खतरनाक फरेब है जो तुम अपने आप को दे रहे हो। खालिद ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक्ल तक तुम नहीं पहुंच सकते। जो वो सोच सकते हैं वो तुम नहीं सोच सकते। वो आएंगे। उस वक्त तक मुसलमान चंद एक मार के दूसरे कबीलों के खिलाफ लड़कर अपनी धाक बिठा रहे हैं। इनमें गज़वा खैबर एक बड़ा मार्का था, उन्हें जंग का तजुर्बा हो चुका था। अबू सुफियान ने कहा, अबू सुफियान, खालिद ने कहा, मैं तुम्हें खबरदार करता हूँ कि मुसलमान अब वो नहीं रहे जो तुमने ओहद में देखे थे। अब वो लड़ने के माहिर बन चुके हैं, उनका अभी तक सामने आना भी एक चाल है। अबू सुफियान कुछ कहने ही लगा था कि एक शुतर सवार नजर आया जिसका ऊंट बहुत तेज रफ्तारी से दौड़ता आ रहा था। अबू सुफियान और खालिद के करीब आकर उसने ऊंट रोका और कूद कर नीचे आया। मेरी आंखों ने जो देखा है वो तुम नहीं मानोगे। शुतर सवार ने कहा, मैंने मुसलमानों को हुदैबिया में खैमजन होते देखा है। वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसका लश्कर नहीं हो सकता। अबू सुफियान ने कहा, खुदा की कसम, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह पहचानता हूँ जिस तरह तुम दोनों मुझे पहचानते हो। शुतर सवार ने कहा, और मैंने ऐसे और आदमियों को भी पहचाना है जो हम में से थे लेकिन उनके साथ जा मिले। हुदैबिया मक्का से 13 मील दूर मगरिब में एक मकाम था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूरेजी से बचना चाहते थे, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से दूर हुदैबिया में जा खैमजन हुए थे। खालिद ने कहा, हम उन पर शबखून मारेंगे, उन्हें सस्ताने नहीं देंगे। वो जिस रास्ते से हुदैबिया पहुंचे हैं उस रास्ते ने उन्हें थका दिया होगा, उनकी हड्डियां टूट रही होंगी। वो ताज़ादम होकर मक्का पर हमला करेंगे, हम उन्हें आराम नहीं करने देंगे, हम उन्हें वहां से भगा सकते हैं। अबू सुफियान ने कहा, छापा मार जैश तैयार करो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी खैमागाह की हिफाजत का इंतजाम कर रखा था। घुड़सवार जैश रात को खैमागाह के इर्द गिर्द गश्ती पहरा देते थे, दिन को भी पहरे का इंतजाम था। एक और घुड़सवार जैश ने अपने जैसा एक घुड़सवार जैश देखा जो खैमागाह से दूर आहिस्ता आहिस्ता चला जा रहा था। मुसलमान सवार इन सवारों की तरफ चले गए। वो कुरैश के सवार थे जो वहां न रुके और दूर चले गए, क्योंकि देर बाद वो एक और तरफ से आते नजर आए और मुसलमानों की खैमागाह से थोड़ी दूर रुक कर चले गए। दूसरे रोज वो सवार खैमागाह के करीब आ गए। अब के मुसलमान सवारों का एक जैश जो खैमागाह से दूर निकल गया था वापस आ गया। उस जैश ने उन सवारों को घेर लिया। उन्होंने घेरे से निकलने के लिए हथियार निकाल लिए। उनमें झड़प हो गई, लेकिन मुसलमान सवारों के कमांडर ने अपने सवारों को रोक लिया। इन्हें निकल जाने दो। जैश के कमांडर ने कहा, हम लड़ने आए होते तो इनमें से एक को भी जिंदा न जाने देते। वो मक्का के लड़ाका सवार थे। उन्होंने वापस जाकर अबू सुफियान को बताया, चंद और सवार को भेजो। अबू सुफियान ने कहा, एक शबखून मारो। मेरे कबीले के सरदार, एक सवार ने कहा, हमने शबखून मारने की बहुत कोशिश की है, लेकिन उनकी खैमागाह के इर्द गिर्द दिन रात घुड़सवार घूमते फिरते हैं। कुरैश के चंद और सवारों को भेजा गया। उन्होंने शाम के जरा बाद शबखून मारने की कोशिश की, लेकिन मुसलमान सवारों ने उनके कुछ सवारों को जख्मी करके वहां से भगा दिया। मक्का वालों पर तजब्जुब की कैफियत तारी थी। वो रातों को सोते भी न थे। महासरे के डर से वो हर वक्त बेदार और चौकस रहते थे और दिन गुजरते जा रहे थे। आखिर एक रोज मक्का में एक मुसलमान सवार दाखिल हुआ। ये हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु थे। उन्होंने अबू सुफियान के मुतालिक पूछा। अबू सुफियान ने दूर से देखा और दौड़ा आया। खालिद भी आ गया। हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लेकर आया हूँ। हम लड़ने नहीं आए, हम उम्रा करने आए हैं, उम्रा करके चले जाएंगे। अबू सुफियान ने कहा, अगर हम इजाजत न दे तो? हजरत उस्मान ने जवाब दिया, हम मक्का वालों का नहीं, खुदा का हुक्म मानने वाले हैं। हम अपने और अपनी इबादत गाह के दरमियान किसी को हायल नहीं होने दिया करते। अगर मक्का के मकान हमारे लिए रुकावट बनेंगे तो खुदा की कसम मक्का मलबे और खंडरों की बस्ती बन जाएगी। अगर यहाँ के लोग हमें रोकेंगे तो मक्का की गलियों में खून बहेगा। अबू सुफियान, हम अमन का पैगाम लेकर आए हैं और यहाँ के लोगों से अमन का तोहफा लेकर जाएंगे।
خالد کو وہ لمحے یاد تھے جب یہ مسلمان سوار پروقار لہجے میں دھمکی دے رہا تھا۔ خالد کا خون کھول اٹھنا چاہیے تھا، لیکن اسے یہ آدمی بڑا اچھا لگا تھا۔ ابو سفیان نے عثمان رضی اللہ عنہ کو عمرے کی پیشکش بھی کی، لیکن انہوں نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بغیر اکیلے عمرہ کرنے سے صاف انکار کر دیا تھا۔ ادھر مذاکرات میں جب زیادہ وقت گزرا تو ہوا کے دوش پر یہ افواہ حدیبیہ پہنچی کہ عثمان رضی اللہ عنہ کو قتل کر دیا گیا ہے، جس کے جواب میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قتل عثمان رضی اللہ عنہ کے انتقام کے لیے اپنے 1400 جانثاروں سے بیعت لے لی تھی۔ اسی بیعت کو تاریخ میں بیعت رضوان کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اور اسی بیعت کی وجہ سے ابو سفیان سمجھوتے پر راضی ہوا تھا۔ پھر ایک صلح نامہ تحریر ہوا تھا جسے صلح حدیبیہ کا نام دیا گیا۔ مسلمانوں کی طرف سے اس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قریش کی طرف سے سہیل بن عمر نے دستخط کیے تھے۔ اس صلح نامے میں طے پایا تھا کہ مسلمان اور اہل قریش 10 سال تک نہیں لڑیں گے، اور مسلمان آئندہ سال عمرہ کرنے آئیں گے اور مکہ میں 3 دن ٹھہر سکیں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قریش میں سے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اچھی طرح سے جانتے تھے، لیکن اب انہوں نے آپ کو دیکھا تو محسوس کیا کہ یہ کوئی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ وہ ایسا متاثر ہوئے کہ ان کے ذہن سے اتر گیا کہ یہ وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جنہیں وہ اپنے ہاتھوں قتل کرنے کے نعوذ باللہ منصوبے بناتے رہے تھے۔ حضرت خالد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک سالار کی حیثیت سے زیادہ دیکھ رہے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عسکری اہلیت کے قائل ہو گئے تھے۔ صلح حدیبیہ تک مسلمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں چھوٹے بڑے 28 معرکے لڑ چکے اور فتح و نصرت کی دھاک بٹھا چکے تھے۔ مسلمان عمرہ کر کے چلے گئے۔ 2 مہینے گزر گئے۔ ان 2 مہینوں میں خالد پر خاموشی طاری رہی، لیکن اس خاموشی میں ایک طوفان اور ایک انقلاب پرورش پا رہا تھا۔ خالد نے مذہب میں کبھی بھی دلچسپی نہیں لی تھی۔ اسے نہ کبھی اپنے بتوں کا خیال آیا تھا، نہ کبھی اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو سمجھنے کی کوشش کی تھی، مگر اب از خود اس کا دھیان مذہب کی طرف چلا گیا، اور وہ اس سوچ میں کھو گیا کہ مذہب کون سا سچا ہے اور انسان کی زندگی میں مذہب کی اہمیت اور ضرورت کیا ہے۔ اکرمہ۔ ایک روز خالد نے اپنے ساتھی سالار اکرمہ سے، جو اس کا بھتیجا بھی تھا، کہا کہ میں نے فیصلہ کر لیا ہے، میں سمجھ گیا ہوں۔ کیا سمجھ گئے ہو خالد؟ اکرمہ نے پوچھا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جادوگر نہیں، خالد نے کہا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم شاعر بھی نہیں۔ میں نے محمد کو اپنا دشمن سمجھنا چھوڑ دیا ہے، اور میں نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خدا کا رسول تسلیم کر لیا ہے۔ اکرمہ نے کہا، حبل اور عزا کی قسم تم مذاق کر رہے ہو، کوئی نہیں مانے گا کہ ولید کا بیٹا اپنا مذہب چھوڑ رہا ہے۔ خالد نے کہا، ولید کا بیٹا اپنا مذہب چھوڑ چکا ہے۔ کیا تم بھول گئے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کتنے آدمیوں کو قتل کروا چکا ہے؟ اکرمہ نے کہا، تم ان کے مذہب کو قبول کر رہے ہو جن کے خون کے ہم پیاسے ہیں۔ میں نے فیصلہ کر لیا ہے اکرمہ، خالد نے 2 ٹوک لہجے میں کہا۔ میں نے سوچ سمجھ کر فیصلہ کیا ہے۔ اسی شام ابو سفیان نے خالد کو اپنے ہاں بلا لیا۔ اکرمہ بھی وہاں موجود تھا۔ کیا تم بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں میں آ گئے ہو؟ ابو سفیان نے اس سے پوچھا۔ تم نے ٹھیک سنا ہے ابو سفیان، خالد نے کہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہی کچھ ایسی ہیں۔ مشہور مورخ واقدی نے لکھا ہے کہ ابو سفیان قبیلے کا سردار تھا۔ اس نے خالد کا فیصلہ بدلنے کے لیے اسے قتل کی دھمکی دی۔ خالد اس دھمکی پر مسکرا دیا، مگر اکرمہ برداشت نہ کر سکا، حالانکہ وہ خود خالد کے اس فیصلے کے خلاف تھا۔ ابو سفیان، اکرمہ نے کہا، میں تمہیں اپنے قبیلے کا سردار مانتا ہوں، لیکن خالد کو جو تم نے دھمکی دی ہے وہ میں برداشت نہیں کر سکتا۔ تم خالد کو اپنا مذہب بدلنے سے نہیں روک سکتے۔ اگر تم خالد کے خلاف کوئی کارروائی کرو گے تو ہو سکتا ہے میں بھی خالد کے ساتھ مدینہ چلا جاؤں۔ اگلے ہی روز مکہ میں ہر کسی کی زبان پر یہ الفاظ تھے، خالد بن ولید محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلا گیا ہے۔ خالد یادوں کے ریلے میں بہتا مدینہ کو چلا جا رہا تھا۔ اسے اپنا ماضی اس طرح یاد آیا تھا جیسے وہ گھوڑے پر سوار مدینہ کو نہیں بلکہ پیادہ اپنے ماضی میں چلا جا رہا تھا۔ اسے مدینہ کے اونچے مکانوں کی منڈیریں نظر آنے لگی تھی۔ خالد، اسے کسی نے پکارا، لیکن اسے گزرے ہوئے وقت کی آواز سمجھ کر اس نے نظر انداز کر دیا۔ اسے گھوڑوں کی ٹاپ سنائی دی، تب اس نے دیکھا اسے 2 گھوڑے اپنی طرف آتے دکھائی دیے۔ وہ رک گیا، گھوڑے اس کے قریب آ کر رک گئے۔ ایک سوار اس کے قبیلے کا مشہور جنگجو عمر بن العاص تھے اور دوسرے عثمان بن طلحہ۔ دونوں نے ابھی اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ کیا تم دونوں مجھے واپس مکہ لے جانے کے لیے آئے ہو؟ خالد نے ان سے پوچھا۔ عمر بن العاص نے پوچھا، تم کہاں جا رہے ہو؟
खालिद ने पूछा, तुम दोनों कहाँ जा रहे हो? खुदा की कसम हम तुम्हें बताएंगे तो तुम खुश नहीं होगे। उस्मान बिन तलहा ने कहा, हम मदीना जा रहे हैं। अमर बिन अलास ने कहा, बात पूरी करो उस्मान। खालिद, हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजहब कबूल करने जा रहे हैं। हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा का सच्चा नबी मान लिया है। फिर हम एक ही मंजिल के मुसाफिर हैं। खालिद ने कहा, आओ इकट्ठे चलें। ये 31 मई 628 ईस्वी का दिन था जब तारीख इस्लाम के दो अजीम जर्नैल खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु और अमर बिन अल-आस रज़ियल्लाहु अन्हु मदीना में दाखिल हुए। उनके साथ उस्मान बिन तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु भी थे। तीनों रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर पहुंचे। सबसे पहले खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु अंदर गए। उनके पीछे उमर बिन अल-आस और उस्मान बिन तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु गए। तीनों ने कबूल इस्लाम की ख्वाहिश जाहिर की। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ खड़े हुए और तीनों को बारी बारी गले लगाया। शहीदों को दिल से उतार दें। जहन से उनका नामो निशान मिटा दें, उनकी यादों को शराब में डुबो दें। इस जमीन पर जो खुदा ने हमें शहीदों के सदक़े अता की है, बादशाह बनकर गर्दन अकड़ा लें और कहें कि मैं हूँ इस जमीन का शहंशाह। शहीदों के नाम पर मिट्टी डाल दें। किसी शहीद की कहीं कब्र नजर आए तो उसे जमीन से मिला दें, मगर जिंदगी के हर मोड़ और हर दोराहे पर आपको शहीद खड़े नजर आएंगे। आपके जहन के किसी गोशे से शहीद उठेंगे और शराब और शहंशाहियत का नशा उतार देंगे। जिसने तख्त ताज के नशे में शहीदों से बेवफाई की, वो शाह से गदा और जलीलो ख्वार हुआ, क्योंकि उसने कुरान के इस फरमान की हुक्म उदूली की कि शहीद जिंदा हैं, उन्हें मुर्दा मत कहो। अरब के मुल्क उर्दन में गुमनाम सा एक मकाम है जिसका नाम मौता है। उसके करीब से गुजर जाने वालों को भी शायद पता न चलता होगा कि वहाँ एक बस्ती है। उसकी हैसियत छोटे से एक गांव से बढ़कर और कुछ भी नहीं। लेकिन शहीदों ने उर्दन के बादशाह को अपनी मौजूदगी का और अपनी जिंदगी का जो उन्हें अल्लाह ताला ने अता की है एहसास दिला दिया है। वो जिस मार्के में शहीद हुए थे वो 13.5 सदियां पहले इस मकाम पर लड़ा गया था। फिर ये मकाम गुजरते जमाने की उड़ती रेत में दबता चला गया। कुछ अरसे से मौता के रहने वाले एक अजीब सूरत हाल से दो चार होने लगे। आज भी वहाँ चले जाएं और वहाँ रहने वालों से पूछें तो वो बताएंगे कि उनमें से कोई न कोई आदमी रात को ख्वाब में देखता है कि 13.5 सदियां पहले के मुजाहिदीन इस्लाम चल फिर रहे हैं। कुफार का एक लश्कर आता है और मुजाहिदीन उसके मुकाबले में जम जाते हैं। उनकी तादाद थोड़ी है और लश्कर कुफार मानिंदे सैलाब है। मार्का बड़ा खूंरेज है। ये ख्वाब एक दो आदमियों ने नहीं बल्कि बहुत से आदमियों ने देखा है और किसी न किसी को ये ख्वाब अभी तक नजर आता है। ये लोग पढ़े लिखे नहीं। इन्हें मालूम नहीं था कि 13.5 सदियां पहले यहाँ हक व बातिल का मार्का लड़ा गया था, मगर उनके ख्वाबों में शहीद आने लगे। ये खबर उर्दन के ऐवानों तक पहुंची। तब याद आया कि ये वो मौता है जहाँ मुसलमानों और ईसाइयों की एक लड़ाई हुई थी। ये ईसाई अरब के बाशिंदे थे। शहीदों ने अपने जिंदा होने का ऐसा एहसास दिलाया कि उर्दन की हुकूमत ने जंग मौता और इस जंग के शहीदों की यादगार के तौर पर एक निहायत खूबसूरत मस्जिद तामीर करने का अहकाम जारी कर दिया। मस्जिद की तामीर 1868 में शुरू हुई थी। इस जंग में 3 सिपह सलार जैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु, जाफर बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु और अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु अन्हु यके बाद दीगरे शहीद हो गए थे। इन तीनों की कब्रें मौता से तकरीबन 2 मील दूर हैं, जो अभी तक महफूज हैं। मदीना में आकर खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्लाम कबूल किया तो उनकी जात में अजीम इनकलाब आ गया। 3 महीने गुजर गए थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ज्यादातर वक्त रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर बैठे फैज हासिल करते रहे थे, मगर उन्हें अभी अस्करी जौहर दिखाने का मौका नहीं मिला था। वो फन्ने हर्बो ज़र्ब के माहिर जंगजू थे। उनका हस्बो नस्ब भी आम अरबों से ऊंचा था, लेकिन उन्होंने ऐसा दावा न किया कि उन्हें सालार का रुतबा मिलना चाहिए। उन्होंने अपने आप को सिपाही समझा और इसी हैसियत में खुश रहे। आज के शाम और उर्दन के इलाके में उस जमाने में कबीला गुस्सान आबाद था, जो इस इलाके में दूर तक फैला हुआ था। यह कबीला ताकत के लिहाज से जबरदस्त माना जाता था, क्योंकि जंगजू होने के अलावा उसकी तादाद बहुत ज्यादा थी। इस कबीले में ईसाई भी शामिल थे। उस वक्त रोम का शहंशाह हरकल था, जिसकी जंग पसंदी और जंगी दहशत दूर दूर तक पहुंची हुई थी। इस्लाम तेजी से फल फूल रहा था। कबीला कुरैश के 1000 लोग इस्लाम कबूल कर चुके थे।
ان کے مانے منجھے ہوئے سردار اور سالار بھی مدینہ جا کر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کر چکے تھے اور مسلمان ایک جنگی طاقت بنتے جا رہے تھے۔ کئی ایک چھوٹے چھوٹے قبائل حلقہ بگوش اسلام ہو گئے تھے۔ مدینہ اطلاعیں پہنچ رہی تھیں کہ قبیلہ غسان مسلمانوں کی بڑھتی ہوئی طاقت اور اسلام کی مقبولیت کو روکنے کے لیے مسلمانوں کو للکارنا چاہتا ہے اور جنگی تیاریوں میں مصروف ہے۔ یہ بھی سنا گیا کہ غسان کا سردار اعلیٰ روم کے بادشاہ ہرقل کے ساتھ دوستی کر کے اس کی جنگی طاقت بھی مسلمانوں کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ایک ایلچی، جن کا نام تاریخ میں محفوظ نہیں، غسان کے ایک سردار اعلیٰ کے ہاں اس پیغام کے ساتھ بھیجا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور وہ وحدہ لا شریک ہے، اور اسلام ایک مذہب اور ایک دین ہے۔ باقی تمام عقیدے جو مختلف مذاہب کی صورت اختیار کر گئے ہیں توہمات ہیں اور یہ انسان کے بنائے ہوئے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غسان کے سردار اعلیٰ کو قبول اسلام کی دعوت دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ پیغام اس خیال سے بھیجا تھا کہ بیشتر اس کے کہ قبیلہ غسان روم کے شہنشاہ ہرقل کی جنگی قوت سے مروب ہو کر عیسائیت کی آغوش میں چلا جائے، یہ قبیلہ اسلام قبول کر لے اور اسے اپنا اتحادی بنا کر ہرقل سے بچایا جائے۔ خدا کی قسم، اس سے بہتر فیصلہ اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ایک محفل میں کہا، ہرقل نے فوج کشی کی تو یوں سمجھو کہ باطل کا طوفان آ گیا جو سب کو اڑا لے جائے گا۔ غسان کی خیریت اسی میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت قبول کر لے۔ کسی اور نے کہا، نہیں کرے گا تو ہمیشہ کے لیے ہرقل کا غلام ہو جائے گا۔ ایک اور نے کہا، اس وقت ہرقل قبیلہ غسان میں داخل ہو چکا تھا، اس کے ساتھ جو فوج تھی اس کی تعداد 1,00,000 تھی۔ غسان کے سردار اعلیٰ کو اطلاع مل چکی تھی مگر وہ پریشان نہیں تھا، وہ ہرقل کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھانے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایلچی بصرہ کو جا رہا تھا۔ غسان کا دارالحکومت بصرہ تھا۔ ایلچی کے ساتھ ایک اونٹ پر لدے ہوئے زاد راہ کے علاوہ 3 محافظ بھی تھے۔ بڑی لمبی مسافت کے بعد ایلچی موتا پہنچا اور اس نے ذرا سستانے کے لیے اپنا مختصر سا قافلہ روک لیا۔ قریب ہی قبیلہ غسان کی ایک بستی تھی۔ اس کے سردار کو اطلاع ملی کہ 4 اجنبی بستی کے قریب پڑاؤ کیے ہوئے ہیں۔ سردار نے، جس کا نام شرجیل بن عمر تھا، مدینہ کے ایلچی کو اپنے ہاں بلایا اور پوچھا کہ وہ کون ہیں اور کہاں جا رہے ہیں۔ ایلچی نے جواب دیا، میں مدینہ کا ایلچی ہوں اور بصرہ کو جا رہا ہوں۔ میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام تمہارے سردار اعلیٰ کے لیے لے جا رہا ہوں۔ کیا تم قبیلہ قریش کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہے ہو؟ شرجیل بن عمر نے طنزیہ لہجے میں پوچھا۔ پیغام کیا ہے؟ پیغام یہ ہے کہ اسلام قبول کر لو، ایلچی نے کہا، اور باطل کے عقیدے ترک کر دو۔ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میں اپنے سردار اعلیٰ کی اور اپنے مذہب کی توہین برداشت کر لوں گا؟ شرجیل بن عمر نے کہا، اگر تم زندہ رہنا چاہتے ہو تو یہیں سے مدینہ واپس چلے جاؤ، میں بصرہ کے رستے سے ہٹ نہیں سکتا۔ ایلچی نے کہا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم ہے، جس کی تعمیل میں فخر سے اپنی جان دے دوں گا اور میں بڑے فخر سے تمہاری جان لوں گا، شرجیل بن عمر نے کہا اور اپنے آدمیوں کو اشارہ کیا۔ ایلچی کے 3 محافظ باہر بیٹھے تھے۔ اندر سے 3 آدمی نکلے، وہ کسی کی خون آلود لاش گھسیٹتے ہوئے باہر لا رہے تھے۔ محافظوں نے دیکھا کہ لاش کی گردن کٹی ہوئی تھی، انہوں نے پہچان لیا یہ ان کے ایلچی کی لاش تھی۔ شرجیل بن عمر باہر آیا، تم اس کے ساتھی تھے؟ شرجیل نے محافظوں سے کہا، مجھے یقین ہے کہ اس کے بغیر تم بصرہ نہیں جاؤ گے۔ ایک محافظ نے جواب دیا، نہیں، پیغام اس کے پاس تھا۔ شرجیل نے کہا، جاؤ مدینہ کو لوٹ جاؤ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنا کہ ہم اپنے قبیلے اور اپنے عقیدے کی توہین برداشت نہیں کیا کرتے۔ اگر یہ شخص بصرہ پہنچ جاتا تو وہاں قتل ہو جاتا۔ خدا کی قسم، ایک محافظ نے کہا، ہم اپنے مہمان کے ساتھ یہ سلوک نہیں کیا کرتے، میں تمہیں مہمان سمجھ کر تمہاری جان بخشی کر رہا ہوں۔ شرجیل نے کہا، اور مجھے یہ نہ کہنا کہ میں تمہیں اس کی لاش دے دوں۔ مدینہ کی تمام تر آبادی کو معلوم ہو چکا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایلچی دعوت اسلام لے کر بصرہ گیا ہوا ہے۔ سب ایلچی کی واپسی کے منتظر تھے، لیکن 3 محافظ ایلچی کے بغیر واپس آئے۔ ان کے چہروں پر گرد کی تہ اور تھکن کے آثار بھی نہیں تھے، وہ غصے کے تاثرات تھے۔ وہ مدینہ داخل ہوئے تو لوگ ہجوم کر کے آ گئے، خدا کی قسم ہم انتقام لیں گے۔ محافظ بازو لہرا لہرا کر کہتے جا رہے تھے، موتا کے شرجیل بن عمر کا قتل ہم پر فرض ہو گیا ہے۔ جب یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ملی تو باہر مدینہ کی آبادی اکٹھی ہو گئی۔ عربوں کے رواج کے مطابق قتل کی سزا قتل تھی۔
सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए।